साइड पे सारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज काफ़ी दिनों के बाद नूर मुकद्दम जो कत्ल केस है उससे मुतल्लिक बात करेंगे। कल बड़ी अहम समाअत होने जा रही है। एक तो उसके तनाजुर में बात करते हैं और दूसरे जो हमारा पोर्शन होगा उसमें उस्मान मिर्ज़ा का केस है, उससे मुतल्लिक अपडेट आपके साथ शेयर करूँगा। आज विक्टिम्स के बयानात होने थे, वो क्यों नहीं हुए और आज क्या हुआ। सबसे पहले नूर मुकद्दम कत्ल केस की बात कर लेते हैं। कल बड़ी अहम समाअत होने जा रही है और ये समाअत तकरीबन एक मंथ के वक्फे से हो रही है, तकरीबन 27-28 दिनों के बाद, क्योंकि 8 दिसंबर को लास्ट हियरिंग हुई थी। उसके बाद 15 दिसंबर को और फिर 22 दिसंबर को होनी थी हियरिंग। 15 दिसंबर को जज जो एडिशनल सेशन जज अता रबानी वो मौजूद नहीं थे, उसकी वजह से जो समाअत जो है बगैर कार्रवाई मुलतवी हो गई थी। फिर 22 दिसंबर को वकला नहीं आए थे, जो अक्यूज्ड हैं उनके वकला जो लाहौर से आते हैं वो मौजूद नहीं थे, तो इसलिए समाअत नहीं हो सकी थी और 5 जनवरी तक इस समाअत को मुलतवी किया गया था। इस तरह ये 27-28 दिनों के बाद कल समाअत होने जा रही है। अब इसमें आइंदा जो 24 घंटे हैं वो बहुत अहम है, अगर क्योंकि इसमें बुनियादी तौर पर अगर मैं बता दूं तो जो मेडिकल बोर्ड बनाने की एप्लीकेशन है, जो अक्यूज्ड है, मेन अक्यूज्ड है, उसकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है। उसके जो सिकंदर जुल्करनैन सलीम है जो स्टेट काउंसिल है बुनियादी तौर पर, उसकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है। तो उस पर अगर कल आर्गूमेंट्स हो जाते हैं, आर्गूमेंट्स होने की सूरत में कल शाम इस टाइम तक या इसके राउंड अबाउट जो है वो उस पर फैसला आने का इम्कान भी है। तो ये बड़ा अहम और क्रूशल मामला है नूर मुकद्दम केस में। 20 जुलाई से ये मामला जो शुरू हुआ था, तो मेरे ख्याल में कल का दिन 5 जनवरी का दिन इस हवाले से बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि ये जो दरख्वास्त है इस पर अक्यूज जो है वो डेफिनेटली अक्यूज इस दरख्वास्त का आउटकम देखना चाह रहे हैं कि आउटकम क्या होगा, क्योंकि इस दरख्वास्त में अगर वो रिलीफ लेने में कामयाब होते हैं तो ये उनके वो फेवर में अपने देख रहे होंगे। लेकिन बज़ाहिर ऐसा लगता नहीं है कि जो मेडिकल बोर्ड बनाने की दरख्वास्त है, जो एप्लीकेशन है, इसमें कोई रिलीफ जो है उनकी तरफ जाएगा। लेकिन अल्टीमेटली फैसला तो अदालत नहीं करना है, एडिशनल सेशन जज अता रबानी जो है वो सुनेंगे, उसके बाद इस फैसला होगा। तो इसलिए 5 जनवरी की जो कल की तारीख है, कल की समाअत है, वो बहुत अहमियत की हामिल है। एक तो इस पे ये होना है, इस पे आर्गूमेंट्स होंगे दोनों साइड के, और दूसरा जो मामला है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो शौकत मुकद्दम है 20 जुलाई को जब इस केस पर जो हुआ मर्डर हुआ, ब्रूटल मर्डर हुआ नूर मुकद्दम का, तो जो उसके वालिद हैं जो वो क्योंकि 20 जुलाई से आनवर्ड हम उनको देख रहे हैं कि इस्लामाबाद कचहरी में आ रहे हैं। जब से जो उसमें विटनेस थे उनकी गवाहियां शुरू हुई, उनके स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करना शुरू हुई, तो उसके बाद जब भी समाअत होती थी तो उनको कमरे अदालत से बाहर भेज दिया जाता था, क्योंकि ये कहा जाता है कि जिस विटनेस ने फ्यूचर में अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करानी हो तो बाकी विटनेस की मौजूदगी में वो कमरा अदालत में नहीं होना चाहिए, तो इसलिए भेज दिया जाता था। और कल का दिन इस हवाले से भी बड़ा अहम है कि कल उस जो विटनेस हैं, जो वालिद हैं नूर मुकद्दम के, शौकत मुकद्दम, उनका बयान रिकॉर्ड होना है। कल के लिए अदालत ने ये रखा हुआ है। और ये भी इम्पोर्टेंट है, मैं आपको बताता हूं कि कल क्या सारी चीज़ें हो सकेंगी या नहीं हो सकेंगी। अच्छा, तीसरा इसमें है कि जो मुदस्सिर है जिसने वो CDR और जो CCTV फुटेज जो थी सारी इकट्ठी की थी, और CDR का जो मामला 40-42 घंटे की जो फुटेज है उसका बयान रिकॉर्ड हो चुका है, उस पर जरा होनी है। अब जितने वकील हैं सारे जरा करेंगे उस पर, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है उसकी जरा। और उस जरा में बल्कि ये कहा गया है कि जब जरा होगी तो जो मीडिया है उसको कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया जाए। तो वो भी हम देखेंगे कि कल कोर्ट क्या करती है, या कल क्या दोबारा ये इस किस्म की बात की जाती है मीडिया को बाहर निकालने की, या नहीं की जाती, या जो भी होगा। लेकिन कल जो उस पर होनी है 40-42 घंटे की जो CCTV फुटेज है उस पर भी बात होगी, उस पर जरा होगी, उसमें कौन नजर आ रहा है, कौन क्या था। बहुत सारी कुछ को CCTV वायरल हुई थी और बहुत सारी अभी बाकी है जो डेफिनेटली वायरल भी नहीं हुई, तो उसमें और भी चीज़ें हो सकती हैं। और एंगल से जो फुटेजेस हैं वो भी मौजूद हैं,
ہیں اس میں، اس کے علاوہ 18 سے 20 جولائی تک کی فوٹیجز موجود ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے اس میں کوئی وہ دیکھنا چاہ رہے ہوں، کیونکہ اکیوز سائڈ کے جو وکیل ہیں وہ کہتے ہیں جی نہیں بہت کہانی اور ہے، یہ ہے وہ، بہت ساری چیزیں باتیں کرتے ہیں، لیکن جو بھی ہوگا آؤٹ کم ہوگا وہ بھی آپ کے سامنے آئے گا، وہ اپڈیٹ آپ کے سامنے ہم رکھیں گے کہ ہے معاملہ کیا ہے ڈیفینیٹلی۔ اس کے بعد جو چیز ہے، جو تھراپی ورک کی درخواست ہے کہ وہ 3 ڈاکٹرز کو بلانا چاہ رہے ہیں وٹنس باکس میں کہ ان کا بھی بیان ریکارڈ کیا جائے، تو یہ 4 چیزیں ہیں، تو یہ 4 چیزیں کیسے ہوں گی؟ تو 5 جب 22 دسمبر کو سماعت نہیں ہوئی تھی تو اس وقت بھی، اور بعد میں مجھے یہ پتہ چلا کہ جو کیونکہ 6 ویکس ہیں اس کیس میں کنکلوڈ کرنے کے لیے، ٹرائل کنکلوڈ کرنے کے لیے، تو ڈیفینیٹلی عدالت جو ہے وہ اس پہ اب سختی کرے گی یقینی طور پہ، کہ کیونکہ لاسٹ ہیئرنگ پہ عطا ربانی صاحب نے کہا بھی تھا کہ ہم اس کو اس دن نمٹائیں گے یہ 4 چیزوں کو، تو اب دیکھتے ہیں کہ کل اس کو کیسے مینج کرتی ہے کورٹ اور ساری یہ چیزیں ہو جائیں۔ ایک جو میڈیکل بورڈ بنانے کی درخواست ہے، 3 ڈاکٹرز بلانے کی تھراپی ورک کی درخواست ہے، شوکت مقدم صاحب کا بیان ہے، اور مدثر جو اس پہ جرا ہے، یہ 4 چیزیں ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی کل دیکھتے ہیں، لیکن میڈیکل سرٹیفکیٹ جو میڈیکل بورڈ بنانے کی درخواست ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہ جو ہے وہ اس پر آؤٹ کم کیا ہے وہ کل اگر سنی گئی اور اس پہ جو ہے کل فیصلہ آنے کا بھی امکان ہو سکتا ہے۔ دوسرا ہے عثمان مرزا کا کیس، اس میں جو ایک تفتیشی افسر ہے اس کا بیان آج ریکارڈ ہوا ہے، ان میں جو وکٹمز تھے ان کے بیانات آج ریکارڈ ہونے تھے، عدالت نے ان کو طلب کیا ہوا تھا، لیکن کل ہی مجھے پتا چلا تھا، آج پھر انہوں نے ایک جو میڈیکل سرٹیفکیٹ تھے ان کی درخواست دی کہ دونوں جو ہیں ان کو کوئی ایشو ہے، بیماری ہے، تو بیمار ہیں، شاید جو لڑکی ہے وہ بیمار ہے، تو اس وجہ سے وہ آج نہیں آ رہے، تو عدالت کو جو ان کے وکیل ہیں حسن جاوید شورش، ان کی جانب سے عدالت کو یہ آگاہ کیا گیا، کل بھی آگاہ کیا گیا تھا، آج پھر آگاہ کیا گیا کہ وہ نہیں آ سکتے وہ بیان ریکارڈ کرانے کے لیے، تو اس میں تاریخ 11 جنوری کی ڈالی گئی ہے، اور اس میں اب جو آئی او ہے، تفتیشی افسر ہے، اس کا بیان ریکارڈ ہوا ہے، یہ بنیادی طور پر کم سے کم 3 صفحات کا بیان، بڑا تفصیلی بیان جو ہے وہ ریکارڈ ہوا ہے، کیونکہ مختلف جو واقع تھے اس سے جڑے جتنے بھی ان کی ریکوریز تھیں، گرفتاریاں تھیں، اور جو سی ڈی آر تھی وہاں پہ لے کے جانا، لاہور میں جو فوٹومیٹری ٹیسٹ تھا جو اکیوز کو لے کے گئے تھے وہاں پہ، تو یہ 6-7 سیگمنٹ بنتے ہیں، تو تمام میں وہ تفتیشی افسر کیونکہ اس کا مین رول ہوتا ہے تو وہ انوالو رہے ہیں، اس لیے 3 صفحات کا تفتیشی افسر کا وہ بیان جو ہے وہ اس کا حصہ ہے جو آج ریکارڈ ہوا ہے، اس پر جرا جو ہے وہ آئندہ 11 جنوری کو ہوگی۔ دوسرا اس میں جو اب معاملہ آیا ہے وہ ہے 28 فیبروری کی جو تاریخ دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے، وہ آج آرڈر باقاعدہ طور پر ریٹن آرڈر جو ہے وہ ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی ان کی کورٹ میں پہنچ چکا ہے، اور اب وہ دیکھتے ہیں کہ اب 28 فروری کی جو ڈیڈ لائن دی ہے عدالت نے اس پہ وہ کیس کنکلوڈ ہوتا ہے یا نہیں، اور نور مقدم کیس جو ہے اس کی ڈیڈ لائن جو ہے وہ آلموسٹ جنوری اینڈ تک ہے، اب 5 جنوری ہے کل، اور جنوری اینڈ تک کیا یہ کیس کنکلوڈ ہو سکے گا یا نہیں، یہ بہت بڑا سوال ہے۔ اگر ویکلی بنیادوں پر یہ کیس ہو تو 3-4 سماعتوں میں مجھے نہیں لگتا کہ یہ 3-4 سماعتوں میں یہ کیس مکمل ہو، اگر ویک میں 2 سماعتیں ہوں تو پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کیس جو ہے کنکلوڈ ہو جائے گا، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کورٹ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے اس کو کنکلوڈ کرنا ہے، 6 ویک کے اس جو ڈائریکشن دی ہے ہائی کورٹ نے، اب دیکھتے ہیں کہ اب کیسے یہ معاملہ آگے چلتا ہے۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی، اس پہ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا، بہت شکریہ۔